अम्मा बाद रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी वइस्नी मिन शर्रि नफ्सी रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन वबिका नस्तईन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल कुरानिल अज़ीम अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल कुरान वज़य्यिन अख़लाक़ना बिल कुरान वनज्जिना मिनन नारि बिल कुरान वादखिलना फिल जन्नति बिल कुरान आमीन या रब्बल आलमीन। 165 से शुरू करना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 5 या 6 7 आयत की मैं तिलावत कर देती हूँ, फिर तफसीर लेंगे। वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। तो आ गया मुतलक का शॉर्ट फॉर्म है और हा को साकिन कर देंगे, हा का साउंड निकालना, साकिन करना। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, अगेन साकिन, हा साकिन। वलो यरल लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। यहाँ क्या आया? लाम अलिफ आया, यहाँ नहीं रोकना है, आगे भी नहीं रोकना है, तो हमने कंटिन्यू कर लिया और वो को भी ऐड कर लिया इसमें। इस तबर्रा लज़ीना तुबिऊ मिनल लज़ीना तबऊ व रअउल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। इसको रोकना है बाब, और उसको क्या करना? खलखला करके रोकना। वक़ाल लज़ीना तबऊ लौ अन्ना लना कर्रतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना। तो आया, अब इसको क्या करेंगे? इसको कट नहीं करना है, एज इट इज पढ़ना है इसको। तबर्रऊ मिन्ना कज़ालिका युरिहुमुल्लाहु आमालहुम हसरातिन अलैहिम। रोकना था, या ऑलरेडी मजजूम है, मीम ऑलरेडी मजजूम है। वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार। रुकू हुआ, उस वास्ते यहाँ एक अलामत आ गई, आयत के ऊपर आइन लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है? एक रुकू खत्म हुआ, चौथा रुकू खत्म हुआ नहीं। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यबन वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान। तय्यबन सला है, सला का मतलब ये है मिलना, इसको मिलाना है, वक्फ नहीं करना है। वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। इन्नमा यामुरुकुम बिस्सूइ वल फहशाइ व अन तक़ूलु अलल्लाहि मा ला तअलमून। वइज़ा क़ीला लहुम इत्तबिउ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिउ मा अलफ़ैना अलैहि आबाना अवलौ काना आबाउहुम याक़िलून शयअन ला याक़िलून शयअन वला यहतदून। वमसलुल लज़ीना कफ़रू कमसलिल लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मऊ इल्ला दुआअन व निदा। हाँ का ये नहीं, वहां पर 6 हरकत खींच के बस वहीं पर खत्म करना, बस खींचना। सुम्मन बुकमुन उम्मियुन फहुम ला याक़िलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ता'बुदून। कितने आयत हुए? 6 7 हो गए क्या? इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दमा वलहमल खिंज़ीरि वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह फमन इत्तुर्रा गैरा बाग़िन वला आदिन फला इस्मा अलैहि हा साकिन। इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। 9 आयत हुए, 9 आयत हुए। हाँ, जितनी तफसीर हो सकती है इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से।
हाँ, वो इलाहुकुम इलाहुं वाहिद का जो पीछे हमने देखा उसके मुतल्लिक़ क्या था कि अल्लाह अपने आयात, अपनी कुदरत, अपनी खल्लाकी सन्नाई बयान कर रहा है, और इसमें कैसी कैसी विंड्स कैसा चलाता है, तसरीफ रिया, अल्लाह अहकाम कैसे देता है, वेस्टर्ली विंड्स है, ईस्टर्ली विंड्स है, कहाँ से कैसे जाती, कैसी कैसी तूफानी हवाएं उठती, अल्लाह ये सारी ये गर्दिश जो देकर अहकाम जो पास करता है, जो अहकाम सादर करता है, और जिसके ताबे ये सारे सब कुछ है। अल्लाह इलाहुकुम इलाहुं वाहिद बोलकर बाद में ये सारे अपने कुदरत के कारनामे बयान कर रहा है। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद की आयत क्या जाहिर कर रही है, ये सब जानते हुए कि अल्लाह हाकिम है, एक ही इलाह है, और उसी के ताबे फरमान सब कुछ है, तो भी लोग थोड़े हैं। आगे की आयत में आ रहा है अशद्दु हुब, जिसके पास अल्लाह के सिवा किसी की मोहब्बत बढ़कर नहीं है, वैसे भी हैं, लेकिन थोड़े जो हैं बाज लोग ऐसा दूसरों के पीछे पड़े रहते हैं कि अल्लाह को जैसा अल्लाह का हक है उसे चाहने का, उससे मोहब्बत करने का, ला मतलूबु इल्लल्लाह, ला मकसूदु इल्लल्लाह, ला मस्जूदु इल्लल्लाह जैसा हक है वो नहीं अदा करते। वो हक दूसरों को देते, जा जाकर दूसरों के पास मांगते, और देता अल्लाह ही है, फिर जाकर उन्हीं के पास सजदा रेज होकर उनका शुक्र बजा लाते। ये बात यहाँ इस बात की तस्करा इस बात का है। उमिनन नासी मै यत्तखिजु मिन दूनिल्लाहि अंदाद, अंदाद किसका जमा है ये, इसका वाहिद क्या है? शरीक ना, अंदाज, अदा, निदा से निद, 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 निद का जमा अंदाद। अंदाद बोले तो ये औलिया, पीर, क्या शरीक है, करना। हाँ, औलिया शिरका, शिरका, जिसको शरीक करती उसे शिरका बोला जाता है ना, पार्टनर्स। शरीक करना का तो शरीक और करना, दूसरों को मिलाना। शरीक करते होते हैं ना। हाँ, ये शिरका ऑलरेडी शरीक कर डाले इनको, किसे किसे शरीक करे, औलिया हैं, औलिया अंबिया मुर्शद हैं। हैं, पीर हैं, बाबा हैं, और कौन है, कौन कौन की है, नहीं, ये सब हाँ, अल्लाह बोल रहा है कि मिनन नासी, और उन लोग ऐसे लोग भी हैं, जो लोगों में से ऐसे लोग भी हैं, मैं यत्तखिजो, जो इत्तखजा यत्तखिजो, जो बनाते हैं, इत्तखजा पकड़ना भी है, बनाना भी है, लेना भी है। मूसा अलैहिस्सलाम के जब तौरात लाए तो अल्लाह ने क्या कहा, इत्तखजू मिनल खुव्वा बिखुव्वा, पकड़ो इसे, कुव्वत के साथ पकड़ो इसे, लेते हो कि नहीं, कोहे तूर को ऊपर मुअल्लक करके कहा कि पकड़ो इसे, कुव्वत के साथ पकड़ो, वहां पकड़ो का मतलब आया, पकड़ने का मतलब आया। अब यहाँ बनाने का मतलब आ रहा है, मिन दूनिल्लाही, अल्लाह को छोड़कर दूसरों को जो बनाते हैं, अंदादा, जमा, निद की जमा, जो दूसरे माबूद बनाती, और उनके साथ कैसा इनका रवैया होता है, युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह, और ये ऐसा उनसे मोहब्बत करती, उनको हमसर बनाती, उनको मद्दे मुकाबिल बनाती अल्लाह के, और उनसे उनके ऐसे गर्विदा हो जाती हैं, ऐसी मोहब्बत करती हैं जैसा कि अल्लाह का हक है। अल्लाह के साथ वो गर्विदगी, वो मोहब्बत, वो हुब अल्लाह के लिए होना चाहिए था, क्योंकि अल्लाह पालनहार है, अल्लाह पैदा करने वाला है, सब कुछ अल्लाह ही करने वाला है, रब है। रब एक ऐसा वसीउल मतलब लफ्ज है, उसमें सब कुछ अल्लाह की सिफत आ जाती, बीमारी देने वाला, शिफा देने वाला, मारने वाला, रिस्क देने वाला, हर चीज से प्रोटेक्ट करने वाला, प्रोटेक्टर भी, प्रोवाइडर भी, पैदा करने वाला भी, सब कुछ है वो। तो उसका ही हक है सिर्फ कि उसी की इबादत की जाए, बंदगी उसी के लिए खालिस कर ली जाए। वमा खलक़तुल इंसा वल जिन्ना वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, सारी कायनात को तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया है कि तुम रहो, खाओ, पियो, यहाँ सारी चीजों पर तुम्हारा तसल्लुत है, इख्तियार है। अगर इख्तियार ना देता, इनको सब भी हमें हमारे ताबा फरमान इंसान के ना करता, तो हाथी क्या करता, शेर क्या करता, जंगली जानवर, उनको भी सदाने की ताकत दे दिया, उनको भी तसल्लुत में दे दिया, और सारी कायनात की चीजें दे दिया,
دے کر کیا کہا اللہ نے؟ دیکھو زمین کی چیزیں، آسمان کی چیزیں، ساری چیزیں تمہارے تسلط میں ہیں، لیکن تم ہو آخرت کے لیے، یہ نہ بھولنا، تم ہو اللہ کے لیے، تم پیدا کیے گئے ہو، ایسا ہی نہیں ہے، یہ ایک پلان یہ ہے، یہ ایک تھوڑا چند روز کے لیے ہے، یہ اجل مسمہ کے لیے ہے، یہ ختم ہو جائے گا، یہ ساری یہ جو ہے سولار سسٹم یہاں کا ختم ہو جائے گا، باقی رہے گا یہاں کا ختم ہو جائے گا، اس کے بعد تمہیں برپا کیے جاؤ گے، پھر اٹھائے جاؤ گے، پھر پوچھے جاؤ گے، اور تم سے آخرت میں باس پرس ہوگی۔ تم ہو اللہ کے لیے، کیا کر کے آئے ہو؟ اللہ کو پوجا کہ دوسروں کو پوجا؟ یہ سب کچھ وہاں وَلْتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ ضرور پوچھا جائے گا۔ وَمِنَ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، ایسا چاہتی ہیں اللہ کے سوا دوسروں کو جیسا کہ اللہ کو چاہنے کا ہے۔ اب یہ سب جو کرتی نا، یہ شرک کی پرزور نفی ہو رہی ہے۔ ہر چیز کے واسطے دیکھتی تھوڑے پیرامیٹر صحیح نہیں ہیں، اسکیننگ کراتی ہیں وغیرہ کراتی ہیں، صحیح نہیں آیا، پھر گئے وہ جھاڑ پھونک والوں کے پاس، اس نے کہہ دیا کہ کسی نے کچھ کر دیا ہے اس لیے تمہاری طبیعت بگڑ رہی ہے، یہ نہیں صحیح ہوگی جب تک کہ یہ نہیں ہوگا، وہ پیسے ادھیڑ لے گا اور ان کا ستیاناش۔ گئے ایمان سے بھی گئے، ایمان سے بھی خارج ہو گئے، دنیا بھی گئی، آخرت بھی گئی۔ شرک، ان الشرک لظلم عظیم، یہ شرک بھی ہو جاتا ہے، کفر بھی ہو جاتا ہے۔ ایک دائرہ ایسا ہے کہ اگر شرک کے دائرے سے نکل گئے، کفر کی حد میں بھی آ جاتا ہے۔ ہمارے لوگوں کو سوچنا ہے، اور ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم پہنچائیں، یہ سارا علم پہنچائیں۔ اب یہ ہے، یہ بڑی پرزور نفی ہو رہی ہے یہاں شرک کی، کیسا چاہتی ہیں، کیسا کرتی ہیں، اللہ کو جو حق دینا ہے وہ سارے حقوق یہ لوگ دوسرے، یہ جو معبودی بناوٹی معبودان ہیں ان کو کرتی، حالانکہ وہ بری ہو جاتی ہیں۔ آگے کی آیت میں آ رہا ہے، آگے پڑھیں گے۔ اچھا، ان میں استثنائی کیفیت بھی ہے، سب ایسے نہیں ہیں، سب شرک کرنے والے نہیں ہیں، کئی ایسے ہیں جو ٹوٹ کر چاہتی ہیں، ٹوٹ کر محبت کرتی ہیں، اشد یعنی شدید محبت کرتی ہیں اللہ سے، اللہ کے اوپر کسی کو مقدم نہیں رکھتے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جب تک تم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ، جب تک تمہیں میں نہ محبوب ہو جاؤں، تمہاری اولاد سے، تمہاری بیوی سے، تمہارے مال سے، تمہاری تجارت سے، یہ سنا ہے نا آپ نے یہ حدیث، تب تک تمہارا ایمان کمپلیٹ نہیں ہوتا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کیفیت ہے، تو اب اللہ کی بات کیا ہوگی؟ اللہ محبوب ہونا چاہیے، کوئی چیز دوسری رکاوٹ نہیں ہونا۔ اللہ سب کچھ دے کر ہے، سب کچھ اللہ کا ہی ہے، لیکن یہ چیز مقدم نہیں ہونا اللہ سے، اللہ مقدم رہنا، اللہ کی محبت مقدم، اللہ کی بندگی مقدم، اللہ کی عبادت مقدم، اس کے بعد دوسری چیزاں سب، نمازیں چھوڑ کے یہ دوسرے کام سب بھی نپٹاتے رہنا، بچوں کے ساتھ، ان کے ساتھ، یہ بھی مقدم ہے، یہ فرائض ہیں ہمارے، لیکن مقدم کیا ہے؟ عبادت پہلے کرو، تھوڑا وقت تو ضرور نکال لینا، کتنی ہی مصروفیات ہو، دنیا میں مصروفیات کتنی ہی ہو، پہلا حق تو اللہ کا ہے۔ اور نماز کے متعلق اللہ نے کیا کہا ہے؟ نماز کے متعلق حدیث قدسی کیا ہے؟ وقت پر نماز ادا کرنا، یہ فرض ہے پلر، اللہ کا، یہ ایمان کا پلر ہے، ایمان کا عماد ہے، ہاں عماد الدین ہے، پلر ہے، ایمان۔ اور پہلی پوچھ نماز کی ہی ہے۔ اور نماز نماز کی کے متعلق یہ حکم ہے کہ وقت وقت پر ادا کرنا، یہ اللہ کا فرض ہے، جی، وقت ٹھیک وقت ٹائم پر پر۔ ادا کرنا ہے، ظہر کے وقت ظہر کی، عصر کے وقت عصر کی، مغرب کے وقت مغرب کی، فجر کے وقت فجر کی، یہ نہیں کہ سب ملا کر رات میں کھڑے ہو گئے، نہیں، وقت وقت پر ادا کرنا ہے، اور یہ اللہ کا فرض ہے تمہارے تئیں، اور جس طریقے سے ادا کرنا ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اور بے نمازی کے متعلق کیا حکم ہے؟ کہ تم خرچ مت دو اس کو، کیوں نہ دو؟ بے نمازی کو خرچ نہ دو، انہیں اللہ کا کیوں نہیں قرض دینا؟ ادا نہیں، اللہ کا ویری قرض گڈ، ادا نہیں کر رہا ہے تو بندے کا کیا کریں گے؟ ویری مچ، ماشاء اللہ، تبارک اللہ۔ جب وہ مقروض ہے اللہ کا اور وہ اللہ کا قرض ادا نہیں کرتا، تو تمہارا قرض کیا ادا کرے گا؟ ڈوبا دے گا تمہیں، اس کو قرض بھی نہیں دینا ہے۔ اور حاکم الوقت کو حکم ہے کہ وہ واجب القتل ہے، اتنی سخت سنگین سزا ہے، تنبیہات اتنی سخت ہے بے نمازی کے لیے۔ نماز کسی حالت میں قضا نہیں کرنا ہے، کوئی ریزن اس کے معنی نہیں ہوتا،
ना वजू का पानी नहीं है, कपड़े बराबर नहीं, जगह बराबर नहीं है, कुछ भी नहीं आता, सब बाला आता। नमाज अदा कर लो, फिर अगर जिंदगी में वक्त मिला तो दोहरा लो। वो खजाई उम्री में होगी या ज्यादा मजीद नफाइल की हो जाएगी, इजाफा हो जाएगा, इजाफी नमाजें हो जाएंगी, लेकिन वक्त पर अदा जरूर करना। आधी करने का हुक्म है ना, खसर करने का। 4 रकात है, 2 रकात पढ़ लो अगर सफर में हो, 2 रकात नहीं पढ़े तो वो भी ठीक नहीं। क्यों? जो अल्लाह ने फैसिलिटीज दिए हैं उसको अवेल करना है। अवेल करना क्यों दिया है अल्लाह ने? अवेल करना। एक जंग हुई, कौन सी जंग थी वो रमजान का वक्त था, रोजे रहने की ये नहीं थी, रोजे नहीं रहना था, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना भी नहीं किया, अगर रहना है तो रहो, नहीं रहना है तो ना रहो। अब क्या हुआ, दूर का सफर था, जाना, खीमे लगाना, वहां पर टेंट्स बांधना, ये सब असला ट्रांसफर करना, ये सारी तैयारियां भी वहां करना था, जंग की तैयारियां भी करना था। थोड़े रोजे रखे, थोड़े रोजे नहीं रखे। रोजे नहीं रखते तो भी परवाह नहीं था, नहीं रखना था, बाद में रखना था, जंग के बाद रखना था। अब क्या हुआ, जो रोजे नहीं रखे थे उन्होंने गए हशाज बशाज एक्टिवली सारे काम अंजाम दिए। वो खीमा खोदना, गाड़ना, वो क्या क्या है, सेट के सेटिंग्स पूरे करना, मोर्चे बनाना, ये सारा उन्होंने किया। ये जो रोजा रखा था ना वो ढीले पड़ गए, वहां की तपिश को, वहां की गर्मी को वो सहार ना सके, जाकर लंबे पड़ गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, रोजा सफर में रखना ये कोई नेकी की बात नहीं है, जबकि तुम्हारा ये जरूरियात कैसे थे वो भी मद्देनजर रखना। अब आप बड़े सफर में ही, लंबे सफर में ही, मुशक्कत है कहीं तो नहीं रखना, बाद में रखना, उसकी गिनती बाद में पूरी करना। इब्न सबील को, दूध पिलाने वाली औरत को, हामिला औरत को, मरीज को, और बहुत ज़ईफुल उम्री में जो चला गया रहता है ना, जो सहार ही नहीं सकता भूख को, तो उसके लिए भी ये सारा छूट दिया गया है। लेकिन इन तमाम को बाद में कवर करना है, बाद में अदद तेदाद गिनती करके 4 गए, 5 गए, 6 गए, वो पूरे करना। लेकिन जो ज़ईफ हो गया, पूरा ज़ईफ हो गया, उसे ये है उसका फिदिया दे देना, कोई फिदिया अदा कर देना, या खुद अगर उसके अहल है तो वो अदा कर देना। मोमिनन्नासी मन यत्तखिज़ु मिन दुनिल्लाह, यहाँ हो गया वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। और जो, हालांकि ईमान वाले ऐसे भी हैं जो सबसे बढ़कर अल्लाह को महबूब रखते हैं, शदीद तरीन मोहब्बत करते हैं अल्लाह से। यानी ईमान का तकाजा ही यह है कि उनके लिए अल्लाह की रजा हर दूसरे की रजा से मुकद्दम होना। अब हमें नहीं करते नहीं, कोई बात करना है, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करना है, तो हमें क्या करती हैं, करती क्या हमें, कोई काम बुरा कर रही हैं, उसे रोकना है, तो हमें क्या करती, उनके जज्बात को, उनके एहसासात को, हमारे ताल्लुकात को, ये सारी चीजें हमारे आड़ा आ जाती। उन्हें क्या समझती, क्या हो जाता है, हमारे मफादात पर जक पड़ती है, ताल्लुकात खराब होती हैं, मरासिम बिगड़ जाती, ये सारी चीजें। यहाँ क्या बोल रहा है अल्लाह, मुकद्दम रखो अल्लाह की रजा को, लोगों की रजा नहीं। जब अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है, हर मोमिन का फरीजा है अमर बिल मारूफ, भलाई का हुक्म दो, वो तामरुना बिल मारूफ वो तन्हौना अनिल मुनकर, भलाई की तलखीन करो और बुराई से रोको। अल्लाह से नहीं डरते, लोगों से डरते, क्या हो जाता है, कुछ भी हो जाते हैं। जब अल्लाह की मोहब्बत मुकद्दम है तो वी डोंट बॉदर एनीवन, उसके सिर पर खड़े होने की जरूरत नहीं है। जो एक बार बता देना है बस, 3 से ज्यादा नहीं है, 3 से ज्यादा तलखीन करना नहीं है, 3 बार मैक्सिमम, 3 बार, एक बार भी कर दे हमारे ऊपर से वो ये टल जाएगा, वो बाल हमारे ऊपर नहीं रहेगा। तो अल्लाह कह रहा है कि तुम अल्लाह की रजा को, अल्लाह की मोहब्बत को दूसरी सारी दुनियावी चीजों पर, दूसरे सारे दुनियावी ताल्लुकात पर, दूसरे सारे तुम्हारे मरासिम पर मुकद्दम रखो, तब ही तुम हक़ बंदगी अदा करोगे, तब ही तुम्हें सच्ची मोहब्बत तुम्हारे अल्लाह से तभी है। तुम्हारा माबूद, तुम्हारा महबूब, तुम्हारा मकसूद, तुम्हारा मतलूब वो है, तुम जो दावा करते हो ना, उसी वक्त तुम इस दावे में पूरे होंगे, जब पूरे उतरोगे, जब
سب چیز سے مقدم اللہ کی محبت کو رکھو گے. اللہ کرے ہم اللہ کی محبت کو مقدم رکھیں، دوسرا سب دنیاوی اعتبارات کو ہم چھوڑیں. وہ اللہ سنبھال لے گا. اللہ کے واسطے جو بھی کرتی وہ سب صحیح ہو جاتا ہے. تعلقات بھی ہمارے صحیح رہتے، کچھ بگڑتا نہیں، وہ بھی امپورٹنٹ ہے، لیکن اللہ کی محبت کو مقدم رکھنا ہے. اب کئی ایسے مراسم ہوتے ہمارے، بڑے حساس مراسم ہوتے، بھاوج ہیں، ننند ہیں، ساس ہیں، یا ہمارے جو سسرالی رشتے، بچوں کے جو سسرالی رشتے ہوتے، ہمارے جو ان سے تعلقات ہوتی، یہ سب بڑے حساس رشتے ہیں. یہ آپ بے دھڑک بات نہیں کر سکتے ان کے ساتھ، تو در پردہ تو بولنا، جو ہو سکتا ہے اتنا تو بولنا. اور اگر وہ دیندار ہیں، وہ اللہ کے معرفت رکھنے والے، علم رکھنے والے، دین کے ہیں، تو وہ ضرور سمجھ جائیں گے، برا نہیں مانیں گے. اشد حبا للہ ولو یر الذین ظلموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جميعا. ان القوت ان القوۃ، اوکے گڈ، ان القوۃ للہ جميعا. یہ کس کے متعلق ہے؟ انہی کے متعلق ہے جو اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. کاش جو کچھ عذاب کو سامنے دیکھ کر انہیں سوجھنے والا، سمجھنے والا ہو جائے. ولو یر الذین، کاش کہ وہ دیکھتے. اب یہاں ایک منظر ہم سوچیں، نقشہ اس وقت کا لا لیں جب مشرکین مکہ تھے. 2/3 قرآن تو مکے میں نازل ہو گیا. اب یہاں جمع دی گئی ہیں یہ ساری مکے کی آیتیں بھی جمع دی گئی ہیں، اور تھوڑے احکامات جو بعد میں آئے. اب فار ایگزامپل شراب کا ممنوع ہونے کا حکم بعد میں آیا، وہ بھی موقع مناسبت کے حساب سے یہ جو احکامات ہیں اس کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یہ، اور یہ کیا ہے، وہی خفی کے اعتبار سے ہو سکتا ہے. وہی میں دو ہے نا، وہی جلی ہے، وہی خفی ہے. وہی جلی وہ ہے جو جبرائیل علیہ السلام لے کر آتے تھے، اور وہی خفی وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو الہام ہوا کرتا تھا، خیال آیا کرتا تھا، اور کبھی کبھی اجتہادی کیفیت بھی ہوتی تھی کہ آپ نے یہ سمجھا کہ یہ ٹھیک ہے اور آپ نے وہ کام کر دیا، اور اللہ کی طرف سے اس کی ممانعت نہیں آئی، اس کا کریکشن نہیں ہوا، اس کا ریٹیفیکیشن نہیں ہوا، تو اس کا کریکشن نہیں ہوا تو کیا ہوتا، وہ چلتا رہتا، وہ صحیح ہوتا تھا. اگر کوئی بری بات ہوتی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اجتہاد کیا اور وہ اللہ کے نزدیک وہ ٹھیک نہیں تھا، تو اس کا کیا ہوتا، ممانعت آ جاتی. کئی ایسے مقامات ہیں، نشاندہی کرتی ہوں میں، جہاں آتا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم اٹھایا اور حکم بھی دے دیا، لیکن وہ ٹھیک نہیں تھا ان دا انٹرسٹ آف مسلمس اور ان دا انٹرسٹ آف اسلام. وہ ٹھیک نہیں تھا، فیزیبل نہیں تھا، اور وہ کارآمد بھی نہیں تھا، مفید نہیں تھا. تو اس کے متعلق بات آ گئی کہ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، آپ ٹھیک کر لیں. فار ایگزامپل، وہ جو عورت تشتکی اللہ، جو اللہ سے شکوہ کر رہی تھی، لڑ رہی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اس کے متعلق آیا نا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب کچھ بھی نہیں دیا، ابھی نہیں دیا تھا. لیکن ایک اور واقعہ ہوا تھا جہاں ایک عورت شکایت لے کر آئی تھی کہ میرے شوہر نے مجھے مارا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھٹ سے جواب دے دیا کہ تم بھی مارو اسے، تم بھی مارو، جوابی کاروائی کرو. تو اللہ سے کیا حکم آیا، یاد ہے؟ نہیں مارنا بولتا ہے. نہیں مارنا، کیونکہ عورت کی طاقت کم ہے، مرد کی طاقت زیادہ ہے، وہ پٹے گی. جوابی کاروائی میں پھر مرد مارے گا، یہ زیادہ پٹے گی، وہ کم پٹے گا. یہ اس کا کتنا نازک ہاتھ سے کیا مارے گی، بیلن اٹھا کے بھی مار دے تو بھی کتنا ہوگا، کیا ہوگا، اس کی طاقت کتنی ہے. اور وہ مرد کا ہتھوڑا ہاتھ ہے کہ ہتھوڑا ہے اس کا. اور وہاں کے مرد، مکہ کے مرد، تو آ گیا حکم کہ نہیں، یہ حکم مت دو، وہ نہ مارے، بلکہ اس کے متعلق بلاؤ، قضیہ کرو، فیصلے، اس کا قضیہ سنو، اس کا کیا ہے سنو، اور اس کا تصفیہ کرو، فیصلہ کرو. یہ ایسے کئی مقامات ہیں جہاں اللہ نے اس کی تصحیح کر دی، اس کی اصلاح کر دی کہ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے. بلکہ اب یہ کیا ہے، وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا،
یہ جو بھی ظلم کر رہے ہیں مشرکان مکہ ہیں، جو بھی لوگ ہیں یہاں کے جو ظلم کر رہے ہیں نا، شرک کر رہے ہیں، اگر یہ عذاب دیکھ لیتے، عذاب نہیں دیکھے، ابھی تو جنت جہنم میں کون ہے، عذاب نہیں دیکھا انہوں نے، اگر یہ دیکھ لیتے، یعنی اگر آئندہ کا ان کو تھوڑی بھی ان کو سوجھ بوجھ مل جاتی، سدھ بدھ ان کو مل جاتی، سان گمان میں کچھ آ جاتا، اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، ان ظالموں کو اگر سوجھ جاتا، اگر کچھ سان گن مل جاتی انہیں، ساری طاقتیں سارے اختیارات اللہ ہی کے قبضے میں ہیں، اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے، تو آج ہی ان ظالموں کو سوجھ جائے، معلوم ہو جائے، اللہ کہہ رہا ہے وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ، کاش کہ ان لوگوں کو معلوم ہو جاتا، ظلموں جو لوگ ظلم کر رہے ہیں، اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ ان القوت للہ جميعا، کہ اللہ جب عذاب میں مبتلا کرتا ہے تو کتنا غفور الرحیم ہے، اتنا ہی وہ شدید العقاب بھی ہے، شدید العذاب بھی ہے، تو عذاب دینے میں بھی وہ بہت سخت ہے، شدید عذاب میں مبتلا کرے گا۔ یہ اللہ چاہتا ہے کہ کاش ان لوگوں کو اس کی سمجھ بوجھ مل جائے، سدھ بدھ مل جائے، کچھ ان کے خیال میں آ جائے، یہاں ہیں دنیا میں ہیں، ان کو آخرت کا کوئی تصور نہیں ہے، جیسے علماء یہود کو و دوسرے نصرانیوں کو ان کے پاس کتاب ہے، ان کو علم ہے، ان لوگوں کو نہیں ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ انہیں معلوم ہو جائے، انہیں تھوڑا تو احساس ہو جائے کہ کیسا ہے وہاں کی آگ کیسی ہے، وہاں کا عذاب کیسا ہے، اور اللہ کا عتاب کیسا ہوگا، یہ انہیں کچھ آئیڈیا مل جائے، معلوم ہو جائے، یہ اللہ کا غفور الرحیم ہونے کا ایک تقاضا ہے۔ اب پھر شرک کی بات آ گئی، مشرکوں کی، اور جو مرشدوں کو، ولی اللہ کو، اولیاء کو، پیران پیر کو، یا جو بھی بابا ہیں یا بابیاں ہیں، جو لوگ بھی ہیں ان کے متعلق، استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب، وہاں جب وہاں سزا دے گا اللہ، تو اس وقت کیا عالم ہوگا، کیا کیفیت ہوگی، کہ وہی پیشوا، وہی بابے، وہی جو مرشد تھے، یا جو بھی پیر لوگ جو بھی تھے، اور رہنما پیشوا بنے پھرتے تھے دنیا میں، جن کے جھنڈے یہ لوگ اٹھاتے تھے، جن کی دنیا میں یہ لوگ پیروی کرتے تھے، اپنے پیرووں سے لا تعلق ہو جائیں گے۔ کیوں لا تعلق ہو جائیں گے؟ انہوں خود سزا میں ہیں، انہوں خود جہنم میں ہیں، ہم کیا تمہاری مدد کریں گے؟ یہ جاتی ہیں پوچھتی ہیں، بھائی تمہارے ہم جھنڈے اٹھاتے تھے نا، تم نے ڈنڈاوت چڑھاتے تھے نا، تمہارے سامنے ماتھا ٹیکتے تھے، تمہارے پاس آ کر پوچھتے تھے آپ کچھ تو کرو، ہماری مدد کرو، تو لا تعلقی بیزاری ظاہر کریں گے، ہم خود ہیں جہنم میں، تپش میں، آگ میں، تمہاری ہم کیا مدد کریں گے؟ لا تعلقی کا اظہار کریں گے، ہمارا کچھ بھی تمہارے سے تعلق ہی نہیں ہے، ایسا پلٹ جائیں گے جیسے کبھی انہیں دیکھا ہی نہیں، جانا ہی نہیں، جیسے وہ گانا ہے نا، دیکھا ہی نہیں، جانا ہی نہیں، کوئی ہماری معرفت ہی نہیں ہے، اس طرح یہ وہاں ان کا وتیرہ ویسا ہوگا، لیکن سزا پا کر رہیں گے، لا تعلقی برتیں گے، ان کی کوئی مدد کرنے کے یہ قابل تو نہیں رہیں گے، معلوم ہو جائے گا انہیں کہ یہ بھی بیکار کے ہیں، اور ہمارے معبودان بھی بیکار کے ہیں، وہ بھی پتھر کے، وہ جو بت ہوتی پتھر کے، معدنیات کے، یا لکڑی کے، یا جو بھی بت ہوتی، وہ بھی پھینکتا جائے گا، وہ بھی پھینکوایا جائے گا جہنم میں، ان کے ساتھ یہ بھی جائیں گے، ان سے پہلے وہ بھی جائیں گے، تو دیکھ کر یہ حقارت سے کریں گے، کیا ہماری نادانی تھی، کیسے احمق نرے تھے ہم لوگ، ان کے پیچھے تھے ہم، ہمارے سے پہلے یہ جہنم میں جا رہے نا، ہمارے سے پہلے جہنمی ہے یہ، کیسی بے خوفی کی ہم نے، کیسا وقت زندگی گزاری مشرکانہ احمقانہ کاموں میں، اب پچھتانے سے کیا ہوتا ہے، اب ایسا ہی یہ لوگ بھی لا تعلقی برتیں گے۔
मगर सजा पाएंगे, वो भी सजा पाएंगे, पैरोकार भी सजा पाएंगे, और इनके जो है ना वो भी सजा पाएंगे, इनको मानने वाले भी सजा पाएंगे, और उनके सारे असबाब व वसाइल का सिलसिला कट जाएगा। वो तखत्तअत, क्या मतलब इसका रूट वर्ड है उर्दू, बहुत यूज होता है, खता जाना। खता, वेरी गुड। हाँ, सिला रहमी का अपोजिट क्या? खता रहमी, सिला खतम। खता रहमी, खता करना। ये सिले रहमी बोले तो हमारे जो ये रिश्ते, करीबी रिश्ते हैं, खूनी रिश्ते हैं, वो जोड़ कर रखना, उनसे तांता रखना, उनसे नाता सिलसिला रखना। रखना, ये सिले रहमी है। उसे काट देना खते रहमी है। ये खते रहमे। खताअत तखत्तअत बोले तो कट जाना, बिहिमुल असबाब, और उनके सारा असबाब का सिलसिला, वसाइल का सिलसिला, सारी चीजें कट जाएंगे। अब यहाँ क्या है? यहाँ खाली हाथ है, कुछ भी नहीं है ना, यहाँ कुछ भी नहीं कर सकते, सारे असबाब इनके कट गए। अब ये कुछ भी नहीं है इनके पास, कोई इख्तियार नहीं है। पहले सभी बहुत इख्तियारात जताते थे, हम हैं, हम बहुत बड़े, हमारे झंडे हैं, हमारा आलम बरदारी करो, हमारे पीछे रहो, पीछे खड़ा करते थे। एक जब कोई वली वगैरह जाता है तो उसके पीछे बहुत से मुरीद आ जाती, देखा है आपने? सिलसिले वाले जी जाते रहते। हाँ, एक ग्रीन मिनिस्टर सिलसिला थे, है। एमएलए के पीछे वली जाते थे बोलना ना। गलत नहीं माँ जी, वली बोलना एमएलए। मुर्शद पीर, हाँ पीर मुर्शद बोलना नहीं, वली बोले जाए। वली बोले तो मुर, अल्लाह का, नहीं नहीं बोलना, वली नहीं बोलना। मुर्शद वली अल्लाह बोले मुर्शद। तो अल्लाह के उनके वास्ते भी इन्हों करते रहती हैं, लेकिन उन्हों बरी हो जाती हैं। हमें मालूम नहीं, इन्हों इबादत करे, इन्हों हमारे खबर पर आते थे, इन्हों हमें पुकारा करते थे, हमें मालूम नहीं अल्लाह हमें क्यों इन्होंने डिस्टर्ब किया, इनके ऊपर उल्टा मुकदमा दायर करते हो ना वली अल्लाह। ये मुर्शद पीर जो चाहती है, जो चाहती हैं कि इनके पाँव पड़े, इनके पीछे रहें, तो उनका ये हाल होगा, है ना? अब भी है नहीं, नहीं जो है ही। तावीज़ां देती, हाँ पीरी करती, सिलसिला चलता है उनसे, और उन्हें क्या क्या बोलती मुझे भी थोड़ा कुछ मालूम हुआ है। अल्लाह हिफाजत फरमाए। कुरान की तालीम जानते हुए बड़े बड़े जानने वाले लोग भी इसमें हैं, इसमें घिर गए हैं ये, जो अच्छी अच्छी तालीम रखने वाले, अब मैं नाम नहीं लेना चाहती, बड़ी बड़ी बड़े बड़े डिग्रियां वाले, जी क्या उनको मालूम नहीं होता? उर्दू पढ़े तो भी, उर्दू का तर्जुमा पढ़ डाले तो भी मालूम हो जाता है ना अल्लाह कितनी बेजारी दिखा रहा है, अल्लाह को कितना बेजार है, कितनी नफरत है अल्लाह को शिर्क से। अल्लाह हिफाजत फरमाए। वक़ाल लजीन तबऊ, हाँ अब ये क्या है इसका? इस तबर्रा लजीन तुबिऊ, जो किए गए थे, इत्तेबा किए गए थे, मिनल लजीन तबऊ, जिनकी इत्तेबा करे थे, वो ला ताल्लुकी बरतेंगे। यानी पीर मुर्शद ला ताल्लुकी बरतेंगे किससे? उनके जो मुरीदा है ना उनसे। जब वो देख लेंगे राउल अजाब, वो देख लेंगे और उन्हें अजाब होकर भी रहेगा, यकीनन वो अजाब चक कर रहेंगे, अजाब में मुब्तला होकर रहेंगे, और उनके सारे असबाब कुछ भी नहीं होगा वहां पर, कोई उनके काम को आने वाला, कोई उनका हिमायती, कोई नासिर नहीं होगा, और कोई उनके पास असबाब भी नहीं होगा। जहाँ यहाँ है ना, यहाँ बहुत से असबाब हैं, खानखाया हैं या कुछ है, जहाँ पर लोगों को बिठाती हैं, बहुत सा धूम धड़ाका करती हैं, उर्स चढ़ाती हैं, वो क्या क्या होता है ना, बहुत कुछ ये लोग मचाते। शैतान इसमें बहुत ज्यादा इनको भड़काता है, और ज्यादा घुसाता है। वक़ाल लज़ीन तबऊ लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना। अब ये कौन कह रहे हैं? क़ाल लज़ीन तबऊ, जो इत्तेबा कर रहे थे, यानी मुरीद लोग क्या चाहते हैं? लौ अन्ना लना कर्रतन, अगर हमें, करतन बोले तो दोबारा और एक बार, अगर हमें भेज दिया जाए दुनिया में, फन फन तबर्रा, तो हम बेजारी करेंगे, बरात का ऐलान। इसका रूट वर्ड क्या है? बरा, बरी हो जाना, उनसे दूर हो जाना, उनसे ला ताल्लुकी बरतना। तो हम बेजारी जाहिर करेंगे मिनहुम, उनसे, कमा तबर्रऊ मिन्ना, जैसा के
کما جیسا کہ تبرؤ یہ بیزاری ظاہر کر رہے ہیں، لا تعلقی ظاہر کر رہے ہیں، منا ہم سے. ان کو اتنا شدید جھٹکا لگتا ہے، یہ کیا سمجھی ان کا دامن پکڑ کر ہم چلے جائیں گے، یہ ہیں پیر ہیں مرید ہیں یہ سب ہیں، ان کا دامن پڑ گئے. انہوں سمجھ رہی کہ یہ بہت متقی لوگ ہیں، اللہ کی معرفت بہت جانتی، بہت جھاڑتے نا یہ لوگ، تقاریر بہت دھوم دھڑاکے کے کرتی، بڑا ایلیکوینس رہتا ہے ان کے باتوں میں، ایسا جماتی ان لوگوں کو، ایسا پھنساتی. تو یہ سمجھتی بیچارے سادہ لوگ انسان نے. اور آج کل بہت سے ہیں سادہ لوگ ہی نہیں، بہت سے جاننے والے بھی اس میں مبتلا ہو گئی. وہ کیا اٹریکٹ کرتا ہے، کیسا شیطان ان کو بہکاتا ہے، واللہ عالم. تو یہ چاہتی کہ ہمیں جانا، ہمیں دوبارہ جا کر ان لوگوں سے بیزاری کرنا، ان لوگوں سے ہم بیزاری کا اظہار کرنا، جیسا ہم ان کے پیچھے پڑے تھے نا وہ نہیں کرنا، اب الٹا کرنا. تو یہ چیز یاد آئی تھی مجھے. اللہ سے پوچھ رہی ہے کہ ہمیں دوبارہ بھیج دے اللہ کہ ہم ان سے بیزاری کریں. اب نہ وہ آئیں گے نہ یہ آئیں گے، انہیں بھی واپس نہیں بھیجے گا، اور یہ بھی واپس آنے کے چانسز نہیں کہ ایون شہید کو نہیں ملے گا. شہید سے اللہ بار بار پوچھے گا کیا تم خوش ہو، میری نعمتوں سے خوش ہو. شہید بار بار کہے گا کہ ہاں اللہ بہت مل گیا، اتنا تو ہم نے نہیں سوچا تھا، بہت مل گیا ہمیں. پھر بھی کچھ ہے تو بتاؤ کیا ہونا، کیا چاہیے تمہیں، فردر کیا چاہیے، اینی مور. تو انہوں سوچتی کہ اب اللہ نہیں چھوڑے گا ہمیں، کچھ تو ہم بتا دیں. کیا بولیں گے، کیا کہیں گے وہ؟ ان کو مزہ لگ گیا ہے کہ بھیج دے شہادت میں کیا. شہید ہونا چاہتی، جی پھر اور ایک بار دنیا میں بھیج دے ہمیں، پھر اور ایک بار شہید ہونا چاہتی ہیں. ویری گڈ ویری گڈ، یہی بات ہے. یہ جو کیف مل گیا انہیں شہیدی کا، یہ جو کیف ہے، ہم سمجھ رہی کٹ ہو جا رہی، مر جا رہی، ان کو کیا تکلیف ہوئی کہ کتنا درد ہوا کہ کیا ہوا کہ کچھ بھی نہیں ہوا. وہ شہید بول رہا ہے کہ جو کیف، جو حس، جو مزہ، جو کیف مجھے آیا اس میں، یہ دوبارہ چاہیے. اللہ مجھے بھیج دے، اللہ ہمیں بھیج دے، دوبارہ بھیج دے. ثم قتلوا، وہ ورڈ آ رہا ہے ثم قتلوا ثم احیا، پھر زندہ کر، پھر ہمیں قتل ہو جاؤں، پھر زندہ ہو جاؤں، پھر قتل ہو جاؤں. یہی بار بار چلتا رہے. یہ میں چاہتا ہوں کہ اس میں بہت کیف ہے، بہت مزہ ہے. اور تو کیا دے رہا ہے نا، اتنی بڑی نعمتیں کیا کیا مل گئی ہیں. شہید کو کیا ہے، دوسرا ہی درجہ ہے، انبیاء کے بعد کا ہی درجہ ہے. وہاں کا عالم ہے یہ. اللہ ہمیں بھی عطا فرمائے. وقال الذین اتبعوا لو ان لنا کرۃ فنتبرأ منهم كما تبرأ منا كذلك يريهم الله اعمالهم حسرات علیہم. اب ایسا ہی اللہ ان لوگوں کو ایک حسرت کا ایک یہ بنا دیتا، ایک موضوع بنا دیتا ان لوگوں کے لیے. اللہ ان لوگوں کے لیے وہ اعمال جو یہ دنیا میں کر رہے ہیں ان کے سامنے اس طرح لائے گا کہ یہ حسرتوں میں، پشیمانیوں میں کتنا سوری فیل کرتے ہوں گے، نہیں کتنا ملال فیل کرتے ہوں گے، اور کتنا کشانے ہو جاتے ہوں گے. کیا بولتی اردو میں کشانے ہونا، ہائے کیا کر دیا ہم نے، کافی افسوس ملتے ہوں گے، کیسا زندگی گوا دی نا، شرک شرمندہ، کرتے ہوئے زندگی گزار دی. جی شرمندہ. شرمندگی، ہاں شرمندگی میں کتنی شرمندگی. خجالت بولتی نہیں، خجالت، کشانے ہونا بھی بولتی، خجالت بھی بولتی ہیں. کیا ہے وہ خجالت؟ جو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ زمین پھٹ جائے اور ہم اندر چلے جائیں. وہ ایک احساس پشیمانی کا، پریشانی کا، خجالت کا، شرمندگی کا بھی، یہ سب ملے جلے کیفیات کا ایک مجموعہ ہے. تو وہاں پر یہ ہوگا، حسرت کا مقام ہوگا. ہائے زندگی گنوا دی، پیسہ بھی گنوایا، ٹکا بھی گنوایا، کچھ ہاتھ نہیں آیا، وقت بھی گنوایا، محنت بھی کی، ٹائم، منی، انرجی، ایوری تھنگ ویسٹڈ، فیوٹائل، اس میں چلا گیا ہمارا سب کچھ. کیا حالت ہو گئی نا، حسرتوں میں، پشیمانیوں میں پڑ جائیں گے. اللہ کہہ رہا ہے کہ اس سے پہلے کا سوچئے، یہ دیکھو وہ اس سے پہلے کا وراء العذاب، جب یہ لوگ آکاش کے یہ لوگ ولو یر العذاب،
काश के ये लोग एक थोड़ी सी झलक उन्हें मालूम हो जाती कि अजाब क्या होता है, मुशरिकों को अजाब क्या होता है। उनके देवी देवता, उनके बुत वगैरह जो भी थे उनको भी डाला जाएगा, उनके पेशवा, उनके जो भी थे मुर्शदा पीरा, जो भी ये बनावटी जो भी चीज़ा ही माबूदा, उनको भी डाला जाएगा। तो अब ये देखकर क्या हालत होगी इन लोगों की, क्या पशेमानी होगी। वो भी पछताएंगे, ये भी पछताएंगे। ये हालत होने से पहले काश के ये लोग मुशरिकाने मक्का और जो भी दूसरे दीगर लोग वहां पर हैं जो अल्लाह के साथ सबको शरीक करते हैं, तो वो जान जाएं कि इनकी हालत क्या होगी, कैसी पशेमानी होगी, कैसी शर्मिंदगी का मौका होगा, कैसा इनको शेमफुल कंडीशन, बहुत ही खजालत का, बहुत ही ह्यूमिलिएशन का मामला होगा वहां पर। तो ये अल्लाह चाह रहा है कि कुछ झलक इन्हें, कुछ एहसास इन्हें थोड़ा सा तो मालूम हो जाए। नहीं है अभी, लेकिन होगा वहां पर, तो इसका कुछ एहसास उन्हें हो जाए तो यहाँ ये सुधर जाएंगे। कज़ालिका युरिहुमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीना मिनन नार। अब ये हसरत में रहेंगे, काफी अफसोस मलते रहेंगे, पशेमानी में रहेंगे, लेकिन होंगे तो जहन्नम में ही। हसरत भरे होंगे, हसरत ज़दा होंगे, लेकिन जहन्नम में तो फेंके जाएंगे और वहां से निकलने का कोई चारा ही रास्ता नहीं है, नहीं। कोई रास्ता ही नहीं है। वमा हुम बिखारिजीना मिनन नार, मगर वो आग से निकलने की कोई राह ना पाएंगे, कोई सबील नहीं होंगी। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यबन वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। अब मुसलमानों से खिताब है। देखो तुम्हारे लिए सारी नेमतें हैं, खाना पीना सब कुछ है, क्या खाओ जो जमीन में जो हलाल है, हाँ जो पाक तैयब है, पाक है, तैयब है। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो वो चीजें खाओ जो हलाल और पाक चीजें हैं, पाक वो खाओ, खाओ पियो, मजा करो, ऐश करो, तुम्हें बहुत अच्छा, बहुत अच्छी जिंदगी गुजारो। लेकिन क्या ख्याल रखना है, शैतान के शैतान की बताए हुए रास्ते पर नहीं चलना, क्योंकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, जहन्नम में फिकवा के रहेगा। उसने ले लिया है, वो चैलेंज ले लिया है, वाला वक़्वियन्नहुम अजमईन, ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं जहन्नम में फेंकवा के रहूंगा, इनको ऐसे रास्ते पर ऐसा भड़काऊंगा, ऐसा इन्हें बहकाऊंगा कि वो जहन्नम के वासी होने के, जहन्नम के मुस्तहक हो जाएंगे। लेकिन एक इस्तिस्ना उसने खुद बयान कर दिया है कि लेकिन जो तेरी तरफ हैं, इखलास के साथ तेरी तरफ हैं, इबादत में मुखलिस है, उनको मैं नहीं भड़का सकता। ये जिन्नात शयातीन इंस भी हैं, शयातीन जिन भी है ने, मालूम है नहीं ये वर्ड है? शयातीन इंस कौन, शयातीन जिन कौन? जो इंसानों में शरीर शरारत है। करते ना, हाँ शरीर है, वो शयातीन इंस। इंस शयातीन जिन कौन है? जिन्नात अच्छे भी है, सब खराब जिन्नात नहीं है। हाँ, जिन्नात में भी खराब होते, उनको शयातीन जिन कहा जाता है। और ये मकौला बहुत मशहूर है, कई रिवायतों में है कि शयातीन इंस जो है वो ज्यादा खतरनाक है शयातीन जिन से। यहाँ क्यों बात आई? अच्छा इन्नहु लकुम खुतवाती अदुव्वुम शैतान मुबीन। ये खुतवातिश शैतान, शैतानों के, शयातीन के पैरवी। खुतूत पर नहीं चलना, यानी उनकी पैरवी नहीं करना। नहीं करना। हाँ, वो जिनकी कोई बात आई थी, वो मैं एक तस्करा करना चाह रही थी, क्या बात थी बोले तो, ये जो मुत्तकी परहेजगार लोग होती हैं, मुखलिस होती हैं अल्लाह की तरफ, उनके ऊपर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता। शैतान ये एक बच्ची का वाकया था, मैं बयान करी थी, याद है आपको? एक बच्ची के ऊपर आसिफ ज़दा हो गई थी, वो हाँ छोटी बच्ची। तो, हाँ जो उसका वो जिन निकालती हूँ, उन्होंने अपने ऊपर ला देना चाहती, मगर उसने एंटर नहीं हो सकता। नहीं हो सकता, 3 बार कोशिश करी, मैं एंटर नहीं हुआ, बाद में आपको बताता है। पहले पूछता है, अच्छा मैं यहाँ से निकलूं तो मुझे जगह का है, मैं कहाँ जाऊं, मेरे अंदर आ जा बोलते हो। अच्छा निकल जाता है वहां से, तो बाद में बहुत कोशिश करता है, आ नहीं सकता।
तो ये बात है, मुत्तकी परहेजगार लोगों की डरने की जरूरत नहीं है। अशरफुल मखलूकात कौन है? इंसान है। अगर कोई है भी तो बकरा चलाना, और क्या पढ़ना, आयतल कुर्सी पढ़ना, और रात में सोने के वक्त क्या करना। बहुत से लोगों को तकलीफ है, बहुत से फोन मुझे आते रहते, रात को नींद नहीं आती। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ना, आयतल हाँ, कुर्सी। आमन रसूल। हाँ, दो लास्ट 285 286। हाँ, अगर वो पहले का 285 नहीं भी हो सका तो ये 286 पढ़ लेना भी काफी है, अच्छी नींद आ जाएगी। और शैतान की हिफाजत से शैतान की हरकतों से हिफाजत होगी। मैं एक वक्त उम्रा में थी, तो मेरे बाजू एक औरत बैठी हुई थी, मैं थोड़ा तिलावत जोर से कर रही थी। वो लोग क्या समझती बोले तो, ये जो पाकिस्तान हिंदुस्तानी है ना, उनको ज्यादा नहीं आता समझते हो ना, उनको ज्यादा कुरान मालूम नहीं, उम्मी ये लोग समझते। तो मुझे पढ़ते हुए सुनको उन्हें जरा गौर से देखी, उसके बाद मुझे बात करे उन्हें, मुझे समझ में तो आ गया। फसी अरबी तो नहीं बोल सकी मैं, थोड़ी टूटी फूटी जबान में मैं बोली कि हाँ, हिंदुस्तान में भी पाकिस्तान में भी सब कुरान पढ़ती हैं, सब समझने की कोशिश करती हैं। थोड़े को समझ में आता है, थोड़े को नहीं आता, लेकिन कोशिश तो पूरी करती हैं। तो उन्हें बातों बातों में ये बोली, जब आप सोने लगती हैं तो आमन रसूल पढ़ना भूलो नको। मैं बोली मैं ऑलरेडी पढ़ती हूँ, आमन रसूल पढ़ती हूँ, आयतल कुर्सी पढ़ती हूँ, और बहुत से औरात है जो रात में करती हूँ। तो वो बहुत खुश हो गई, उनका आइडिया कुछ अलग था। तो वो ये हो गया, निकल गया, वो गलत फहमी में थे वो। हिंदुस्तान वाले पाकिस्तान वाले कुछ नहीं जानते, कुरान के मुताल्लिक कुछ नहीं जानते। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दी, हाँ, खाओ तुम क्या, तैयब जो है वो खाओ, और शैतान के खुतवात पर उसकी पैरवी ना करना, उसके नक्शे कदम पर ना चलना। खत किसे बोलते हैं? खत उर्दू में खत इस्तिवा, लाइन। लाइन लाइन लाइन, ये जो उसके पीछे लाइन है, यानी उसके नक्श पर नहीं चलना। खुतवात बोले तो लाइंस, उसके लाइंस पर नहीं चलना, उसके नक्शे कदम पर नहीं चलना। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। निकलवा कर छोड़ा ना आदम और हवा को, तो तुम्हें भी जन्नत में जाने से रोक देगा, तुम्हें ऐसा ऐसा बहकाएगा, तुम्हें मालूम भी नहीं पड़ेगा, और तुम उसके पंजे में गिरफ्तार हो जाओगे। हमेशा उसके पनाह मांगते रहना, कभी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना। ओवर कॉन्फिडेंस कब हुआ मुसलमानों को? ये भी शैतान का बहकावा था। हुनैन में हुआ, जंग हुनैन में हुआ। जंग हुनैन में 10,000 का लश्कर था ऑलरेडी, फतेह मक्का के बाद। एक छोटा था, ये था वो हुनैन वादी थी जिसको फतह करना था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस एक्सपेडिशन पर गए, वो एक वादी थी, अंदर से जाना था, एक दो आदमी पास हो सकते थे, तंग घाटी के जैसा, वादी बोलते हैं वैली, ऊपर ऊंचाई रहती है, नीचे थोड़ा रास्ता रहता है, बहुत छोटा सा रास्ता रहता है। तो बाद में, हाँ, बाद में क्या हो गया, 2,000 लोग भी शामिल हो गए, 2,000 वहां के ही कबाइल के। फतेह मक्का होने के बाद वो भी तायब होकर आ गए और ईमान ला लिए, तो 2,000 भी मिल गए, 12,000 हो गए। 12,000 का लश्कर, वाह। मक्के के कितने हैं हमें पता जरूर हो जाएगी। ये हुनैन वाले, मक्के तो आ गए ना, ये हुनैन वाले कितने हैं, ये वादी वाले कितने हैं? 100, 200, 500, 1,000 कितने होंगे? छोटा सा ये बस्ती है, चलो पता कर लेती, आसानी से पता कर लेती। ये जब ओवर कॉन्फिडेंस आ गया, ये अल्लाह को नहीं पसंद आया। अल्लाह के ऊपर भरोसा रखना। कैसा हुआ बदर में, कैसी फतह दिया अल्लाह, 313 को 1,000 के ऊपर, और इनके पास कुछ भी असला नहीं, वो असला से लेस बरदार होकर आए थे। कैसी फतह दिया। अब यहाँ पूरा असला है, नफरी एकदम 12,000 की है तो माइन्यूट माइनॉरिटी, माइक्रोस्कोपी माइनॉरिटी से लड़ना है, शिकस्त खाए। ओरिजिनली क्या हुआ, इनिशियली वो लोग ऊपर बैठ गए, हम कम हैं आदमी, हम जाकर गोरिल्ला वारफेयर में हिस्सा नहीं ले सकते, ऊपर बैठ गए, नेजा बर्दारी में बहुत माहिर, नेजे बरसाने लग गए, तत्तर बत्तर हो गया लश्कर। तो क्या हुआ, इनिशियली तो बहुत ये हो गया, उसके बाद तो बातिल्ला जो भी हुआ, बाद में अल्लाह अज़ीमुश्शान फतह दिया। लेकिन चकाया मजा, ओवर कॉन्फिडेंस का मजा चकाया, और अल्लाह पर भरोसा नहीं करने का खमियाजा बहुत बुरा भुगतना पड़ा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जख्मी लगे हुआ, आगे वही जा रहे थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जा रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत तकलीफ हुई। तो अल्लाह पर भरोसा, इन्नहु
लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो भी क्या हुआ, शैतान का बहकावा था। शैतान के बहकावे में नहीं आना, हमारे ऊपर कॉन्फिडेंस कभी भी नहीं रहा ना, कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना, और अल्लाह के ऊपर भरोसा कामिल, कामिल यकीन, मुस्तहकम यकीन, कामिल भरोसा रखना, यकीन, यकीन मुहक्कम, ईमान कामिल। ये एक शेर है सैयद अल्लामा इकबाल का, ये है मर्दों की जिहाद जिंदगानी में, ये है मर्दों की शमशीर है। बहुत अच्छा है उनका शेर, उनकी शायरी। अमल नौजवानों को पे तो, हम हाँ बोलिए। अमल पे हम हमले पे यही हम, मोहब्बत, अमल पे हम्म हम यही महकम, मोहब्बत फातिह आलम, जिहाद वेरी गुड, जिंदगी में यही यही मर्दों की शमशीरें। हाँ हाँ, हमले पे हम यकीन मुहक्कम, और क्या है मोहब्बत बाद का, मोहब्बत मोहब्बत फातिह फाते आलम, जिहाद जिंदगानी में यह है मर्दों की शमशीरें। मर्दों की बोले तो औरतों भी आ गए, सबके लिए कॉमन जेंडर। माशाल्लाह तबारकल्लाह। वइज़ा क़ीला लहुम इत्तबिऊ मा अंज़ल, हाँ एक चले गया, इन्नमा यामुरुकुम, क्या करता है ये, तुम्हारा खुला दुश्मन है, क्या करता है ये, इन महज यकीनन, सिर्फ, ये सब मफहूम में आता है। यामुरुकुम, अमरा यामुरु, ये मुजारे का सीगा है, यामुरु वो हुक्म देता है, बिस्सूई बुराई का हुक्म देता है, वल फहशाई और फहाशी का, उरियानी का, ये आजकल जो भी चल रहा है वेस्टर्न वर्ल्ड में भी है और यहाँ भी उसकी अंधाधुन तकलीद हो रही है, ये सब शैतान का काम है, शैतान बड़ा खुश होता है इससे। वल फहशाई व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तालमून, और तुम क्या कहोगे वो बातें जिनके मुताल्लिक़ तुम्हें इल्म नहीं है कि वो अल्लाह ने फरमाई है। एक तो फहशाई, फहाशी का हुक्म देता है, बुरे कामों का हुक्म देता है, और क्या है, तुम ये बातें करने लगोगे जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, हुक्म दिया नहीं है। अल्लाह की बातें, अल्लाह के मुताल्लिक़ वो सब चीजें मंसूब कर दोगे जो बजा नहीं है, जो बेजा चीजें हैं वो भी, यानी वो वहमी रस्में और वो पाबंदियों के मुताल्लिक़, हाँ, ये ख्याल के सब मजहबी उमूर हैं जो खुदा की तरफ से तालीम किए गए हैं, और असल शैतान अगवा करता है लोगों को। और ये सारी चीजें क्या बताता है, इसमें सब क्या फंसना भाई, टाइम है ना, 4 बजे तक का वक्त है नमाज पढ़ने का, असर का टाइम 3:30 तक है, उसके बाद वो टाइम निकल ही जाता है, वो कैसा तो भी करके उन्हें वर्गला को इधर उधर रख देता है। तो ये है ना, ऐसी ऐसी चीजें करता है, यानी सब जायज बताता है ना, टाइम तो दूसरे काम कर लो तुम, ये इंपॉर्टेंट है ना, ये इसका वक्त निकल जाता है, नमाज का वक्त नहीं निकलता, अभी टाइम है, अभी बहुत टाइम है, ऐसा ये जो नहीं करना है, ये सारी बातें अल्लाह से मंसूब कर देगा और अल्लाह की तरफ फेर कर ऐसी बातें कहेगा जो तुम नहीं जानते, तुम भोले भाले उसके झांसे में आ जाओगे। तो क्या करो, उससे केयरफुल रहो, उसके हथकंडों से, उसके वार से, आगे पीछे ऊपर नीचे, हत्ता के खून में भी सरायत करके इनको फंसाऊंगा, ये जो कह रहा है, चैलेंज ले रहा है, इससे तुम बहुत आगाह रहना, बी वार्न्ड, बी केयरफुल। वइज़ा क़ीला लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिऊ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाना, ये ना ही पढ़ना है, इसको कट नहीं करना है। अवलौ काना आबाउहुम ला याक़िलूना शैयअन वला याहतदून, वहां के मुशरिकान मक्का का ये मौक़िफ़ था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे जैसे तालीमात देते थे तो ये क्या कहते थे, हम कैसा माने तुम्हारा, 2000 साल से तो हमारे बाप दादाओं की तकलीद करते आए ना, वो जो पूजा करते थे, जो पूजते थे, हमारे बुत इतने हैं, हमारे बाप दादा पूजा करते थे, क्या वो सब गलत, क्या वो सब बातिल, हमारे बाप दादा गलत काम करते थे, क्या सब जहन्नम में है, इन लोगों का ये कंटेंशन और ऐसा आर्ग्यूमेंट करते थे ये लोग। उनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह ने जो अहकाम नाजिल किए हैं उनकी पैरवी करो, तो जवाब देते हैं ये लोग कि हम तो उसी तरीके की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। लहुमुत्तबिउ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाना,
मा अल्फैना अलैहि आबाना, जिस पर हमारे आबा व अजदाद को हमने पाया है हम तो उसी की पैरवी करेंगे, तुम्हारी पैरवी हम नहीं करेंगे। यानी इन पाबंदियों के लिए उनके पास कोई सनद, कोई हुज्जत इसके सिवा नहीं है कि बाप दादा उनके वो करते थे। हुज्जत दूसरी कोई भी नहीं है, उसकी दलील कोई पेश नहीं कर सकते, सिर्फ इतना कि हमारे बाप दादा करते थे, क्या वो गलत था क्या? अब क्या हमारे बाप दादा गलत करके जहन्नम में गए क्या? हम वही करेंगे जो हमारे बाप दादा करते थे। तो अल्लाह कह रहा है अवलो काना आबाहुम ला याक़िलूना शैया वला यहतदून, और अगर वो अच्छा बाप दादा की खुतवात पर चलोगे, तुम उनके नक्शे कदम पर चलोगे, उनकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे जैसे कि वो तो कुछ नहीं जानते थे ना। अवला काना आबाहुम, अवलौ काना आबाहुम, चाहे वो ना जाने, कुछ भी ना जाने तुम्हारे आबा व अजदाद, ला याकिलून अकल नहीं रखते थे, शैया कुछ भी, वला यहतदून और वो हिदायत पर नहीं थे। इहतदा यहतदू इसका जमा मुज़क्कर सालिम का सीगा है, वो हिदायत पर नहीं आज थे, भी उन्हें नहीं मालूम था। आज हम्म? आज भी ऐसा आज ही भी है ऐसा ना ही है। शमसी, ये जवाब देती। सही सही तुम्हें बोल रहे हैं, सो सही, हाँ। आज भी ऐसा ही है। अब क्या भी नक्को करो, पुरिया की फातिहा नक्को करो या 12वीं नक्को करो, 11वीं हाँ। नक्को करो, क्या बोलती हो ना? हमारे घर ये वाले जवाब करते थे, देती। हमारे अम्मी करते थे, हमारे नानी करते थे, हमारे पड़नानी करते थे, परदादा करते थे। अब खानदान से कैसा आए छोड़ हम बोलना तक। हमें? हाँ है बहुत करीबी रिश्तेदारों में भी हमने देखा है, और हम मना नहीं कर सकते। बहुत ही क्या बुलाती, उन्होंने क्या ना मदऊ करती, समझती क्या, उनको नहीं समझती क्या? हाँ ऐसा ही बोलते हैं। हालांकि हाँ। बात दरअसल हकीकत क्या है, देखिए ये जमात उलमा ये हिंद है ना, एक 15-20 सालों से बहुत काम किया है उन्होंने, बहुत काम किया है। और ये सारे तवहमात, ये सारे ब्लाइंड बिलीव्स जो भी थे, ये गलत अकायद, इनको निकालने की बड़ी कोशिश की है उन्होंने। ये उन्हीं की काविशों का समरा है कि आज थोड़ा बहुत अच्छे अकायद की इस्लाह हो गई है अकायद के। लेकिन आज भी हैं ऐसे। 15-20 साल पहले या 31 साल पहले ही जाइए, ये नहीं था, ज्यादा शऊर नहीं था, ज्यादा तालीम भी नहीं था। अब सब कुरान जैसा पढ़ रहे हैं, जैसा सीख रहे हैं, जैसा ये इंटरनेट का ये है दौर है। पहले था क्या? इंटरनेट भी नहीं था। 30 साल पहले तो शायद इंटरनेट भी नहीं था, और सबको मालूम भी नहीं होता था, आगाही भी नहीं थी, कुरान से भी ला इल्मी थी। आजकल अल्लाह का करम है, बहुत शऊर आ गया है, अब समझा सकती। अब हमें जाको जरा कोशिश करे तो शायद कुछ असर होगा, दलील दे सकते हैं। अब हमारे पास मोबाइल रहता है, हमें याद भी नहीं रहा तो चक्कर को उठा को बोल सकते हैं, देखो ऐसा है, ये आयत है, इसका तर्जुमा ये है, अल्लाह इतना पुरजोर नफी कर रहा है, ये करे तो क्या होता है, जहन्नमी होती है, अल्लाह को शिर्क नहीं पसंद, ये हमें कोट करके दलीलों से साबित कर सकते हैं। आज वो पॉसिबिलिटी है, अब से 31 साल पहले नहीं थी। 95 और एक बात है, इनके जी एक बहुत बड़े एक ताहिरुल खादरी करको हैं, मालूम मालूम उनके प्रीचर। हाँ, हाँ तो हाँ उनको बहुत ज्यादा फॉलो करती, तो उस वजह हाँ से क्या हो गया है, उनका वेरी स्ट्रॉन्ग बिलीवर्स हैं उन लोग उनके। सही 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 है। हाँ, तो इवन आई हैव ट्राइड अ लॉट, माशाल्लाह। मेरे पास भी एक बुक ऑफ तौहीद करको बहुत अच्छी किताब, वो दारुसलाम की। उसके अंदर खाली कुरानी आयतों के साथ एक्सप्लेनेशन है तौहीद के बारे में। आप यकीन नहीं करेंगे, इन स्पाइट ऑफ दैट उसको चढ़ को ही देखो, वो ताहिरुल खादरी के ऊपर। हो उनके, मैं सुन को हूँ उनके भी ऐसे ऐसे ये पेश हाँ करती हूँ ना, और वो ऐसे पुरजोश हाँ लहजे में बोलती, मुंह से झाग निकलता हाँ, रहता है। हाँ, बिल्कुल। पुरजोश लहजा, एलोक्वेंट, धुआंधार, हम्म तो लोग इनके हो गर्विदा हो जाते हैं। हाँ सुनको हूँ मैं, मन मन धड़क कहानियां भी बहुत सुनाती हूँ। हो सुनाती, और इतने बुक्स रख लिया रहती, कैसा उन्होंने रेफर कर हम्म सकती नहीं मालूम मुझे। ये एक बुक एक आई देखती, वो उधर एक बुक देखती, क्या दिमाग है कि क्या है, कंप्यूटर भी नहीं कर सकता वैसा। बिल्कुल मैं देखी हूँ नहीं। वो उनको। जो आप आयतन समझा रही हैं, अब वो हम्म आयतन का उन्होंने क्या इंटरप्रिटेशन करती, वो मैं सोच रही थी। नहीं उन्होंने ऐसे आयतों को हम्म नहीं जाते होंगे, हम्म यहाँ थोड़े अच्छा। मुतशाबिहात है नहीं,
محکمات ہے متشابہات ہے, یہ محکمات میں آتا ہے, یعنی کلیئر کٹ ہے, او اس میں کچھ شبہ ہوں شک شبہ نہیں ہے. تھوڑے متشابہات نہیں ہیں, ہے. جس کو انٹرپریٹیشن کی ہوں گنجائش ہے نا, وہ پکڑ لیتی ہوں نا. ہاں بہت سے ہیں, صحیح جب آتا بات ہے ہے. میں نشاندہی کرتی ہوں, بہت سے ہیں جہاں ہوں صحیح مفہوم ہوں جاننا, صحیح طریقے سے اس کی تعویل کرنا, ہاں تفسیر کرنا یہ ضروری ہے. ہوں یہ نہیں کرتے, اسے ہوں گول مال کر کو, اسے دوسرے طریقے سے انٹرپریٹ کر کو. میں کہیں سنی ہے ان کا, ہوں یہاں آئے تھے انہوں, کہاں وہ ہاں ہاں کالج گراؤنڈ میں آئے یہ تھے نا. ہاں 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 ایک وقت میں بہت پرٹیکولرلی گئی بڑا تھی, تھا کیا ہے دیکھیں گے گیدرنگ. ان کو. ہاں بہت ہوں گیدرنگ تھی, میں گئی تھی ہوں اس واسطے کہ میں جاننا چاہتی تھی. اوکے. تو انہوں کیا کرتے مجھے معلوم ہو گیا. ویسے میں ایک وقت ان کا میں بھی اسٹوری سنی سنی ہوں. تھی. ہوں ہاں فیس بک نہیں پر آپ جو سنتے بول رہتی رہی ہوں ہے. میں ان کو. ہاں ہاں I just want to know actually کئی کو وہ اتنا بھٹک رہی کہ وہ نو صحیح راستے پر نہیں آ رہی بول کے. I wanted to know, میں ان کو بھی سنتے رہتی ہوں, مگر آپ اگر صحیح پازیٹیو مائنڈ رکھیں گے تو ایزلی معلوم ہو جاتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے. بس اپنے بنائے ہوئے کہانیاں بول رہی کرتے. اب ان کا ایک تو یہ ہاں رہیں گا واللہ عالم ہے, لیکن میں کیا سمجھتی ہوں ہاں بولے تو اب انہوں ایک تصوف کا ایک سلسلہ جاری کر کو ہے, اور ایک مقام اپنا ہوں بنا کو ہے. اب انہوں اگر صحیح ہوں راستے پر آ گئے تو انہوں نہیں منا سکتے ہوں لوگوں کو, ان کی جو پیروی کرنے ہوں والے ہیں نا, ان کو ہوں کنونس نہیں کر سکتے. ہوں چھوٹ کو بالکل. چلے جاتی. اب جیسا یہ دیکھو پیر مرشدہ ہے نا, اب انہوں بھی کیا کیا ہاں کی بول ہاں کچھ نہیں, ان کو پکڑ کو رکھتے ہیں سو. نہیں تو ان کی یہ نہیں اور رہتی ایک نا, بات فالوئنگ نہیں کیا رہتی نا. ہے, اور ایک بات کیا ہے شمسی, یہ ایزیئر وے ہے یہ. تم ہاں نا خالی وہ 11ویں کر ڈالے تو تم نہ انہوں جنت کو لے کر چلے جاتی, تو آسان طریقہ ہاں نہیں. ہاں ہاں صحیح بات. ہاں انہوں کیا سمجھتے ہیں بولے تو, جیسا علماء یہود سمجھتی نہیں ہمیں پیغمبران کی اولاد, ان کا دامن پکڑ کو ہمیں بھی پل صراط بھی پار کر لیتی ہیں, چلے جنت تک بھی چلے جاتی ہیں. کو ویسا چلے انہوں بھی جاتے. سمجھی سو, ان کے جھنڈے اٹھا کو, ان ہاں کے پیچھے چل کو, 11ویں 12ویں ہاں پوری کی فاتحہ یہ وہ کرے تو ہمارے گناہ سو درکنار, ان کے پیچھے چلے جاتی ہاں ہمیں گھر کو. تو صحیح پہنچ صحیح ہے. جاتے. اللہ ایزیئر ان کو وے نیک ہے بول ہدایت کو بھی. دینا. آمین بہت آمین ایزی. ثم آمین. اور یہ اٹریکٹیو ہے, یہ اود بتیاں ہاں جلانا, پوریاں پکانا, ہاں حلوے مانڈے بنانا, یہ سبھی کیا بولا, یہ شیطان اسے خوشنما بنا کو دکھاتا ہے. کھانے کی چیز ہے نا, ہاں ہاں مزہ انسان بھی کھانے کی ہاں طرف راغب ہوتا ہے نا. بولتی بھی وہ زیادہ پوری ہم بہت اٹریکٹیو ہے ٹیسٹی وہ. رہتی کہتے. پوریاں بہت ٹیسٹی, کھچڑی بہت ٹیسٹی, ہاں بھاجی ٹیسٹی بناتی وہ رہتی بہت ہے. ٹیسٹی. ہاں یہ سنیو میں سبھی, وہ کھا کو تو صحیح دیکھو بات ہے. کتی. ہاں نہیں ہاں ہمیں یہ تو چیزوں میں آنا ہمارے نہیں بھی چاہتے. ہاں ہے, اچھا یہ امیڈیٹ بولتی نا فیملی میں ہے. شمسیہ, وسیلہ ہونا ہاں ضروری کر قبول کرے, وہ صحیح بات ہے. نہیں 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 نہیں, وسیلہ نہیں ہونا. اللہ اور بندے نہیں کے ہونا ضروری درمیان نہیں تو کوئی ہمیں یہ نہیں نہیں ہے, جاتے کہتے. پردہ ان کا نہیں ہے. نہیں ہاں رانگ. وہ یہ بولتی, صحیح بات بولے آپ, جی وسیلے کی ضرورت ہاں نہیں ہے. اللہ اور بندے کے درمیان پردہ نہیں ہے, کوئی بیچ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. مجیب الدعوت داعی اذا دعان. جی ہر وہ کسی کے ہمیشہ پکار کو میں بولتی, سنتا ہوں, کئی کو وسیلہ ہونا, ہر کسی کے وسیلہ پکار کس کو کا تو سنتا ہوں گھر کو بزرگوں کا سبحان ہاں ہونا اللہ. رہتے, تب بیچ ہمیں جاتے سو وہاں تک نو پہنچتے سو. نو ایک ناٹ ایٹ آل. اللہ اسپیسیفکلی نفی کر ڈال رہا ہے, یہ باتاں کی پرزور ہاں نفی کر رہا ہے. جی اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہہ رہا ہے, فَأَنِّي کیا ہے وہ, قُلْ سَأَلَكَ عِبَادِي, سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي, بولے تو پوچھ رہی آپ سے میرے عبادت کرنے والے, انی عین سے انی یعنی میرے متعلق پوچھ رہی. قُلْ فَإِنِّي قَرِيبٌ, ان سے کہہ دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں. ان سے کہہ دیجئے, بول رہا ہے اللہ, پھر پلٹ گیا عبادت کرنے والوں کی طرف. مجیب الدعوت داعی اذا دعان فلیستجیبوا لی. یہ بہت زور کی آیت ہے, یہ حضور صلی اللہ جی علیہ وسلم سے کہہ رہا شارک ہے اللہ, آپ سے پوچھ رہے ہیں. شارک سے ہاں قریب ہے شہرک سے بھی بولتا نا قریب ہے, اللہ. ہاں شہرک سے بھی قریب ہے. وہ اللہ کہہ رہا ہے, نحن اقرب ولکن لا تبصرون. سورہ واقعہ میں ہے یہ شاید. کون سا, میں قریب ہوں اس کے اور تم نہیں دیکھ سکتے. یہ کس کے متعلق آ رہا ہے, مرنے والے کے متعلق آ رہا ہے. تم وہاں کھڑے ہو, راج وید ہیں یا ڈاکٹرز ہیں یا حکیم ہیں, اتباع ہیں, سب کھڑی نا, لیکن سب سے قریب کون, میں ہوں. اس کے قریب میں ہوں, تم نہیں دے سکتے, تم دیکھ نہیں سکتے مجھے.
اللہ ہمارے شہرک سے بھی قریب ہے. پاس لے پکارو تو سب سے پہلے سننے والا اللہ، دوسرے سب بعد میں سننے والے. دوسرے سب ہیلپ کو آئیں گے، یہاں کا ہیلپ بھی ہے، ڈاکٹر آئے گا، طبیب آئے گا، کچھ ہوگا، لیکن سب سے پہلے اللہ ہمارے قریب ہے. یہ بہت زبردست آیت ہے. یہ کافی ہے، یہ آیت کافی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہہ رہا ہے میرے متعلق. کون پوچھ رہے ہیں؟ میرے بندے، عبادی، میرے بندے میرے متعلق پوچھ رہے ہیں. کہہ دیجئے ان سے کہ میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں. تو کہاں سے آ سنتے گیا بھائی وسیلہ؟ اب آیا اچھا نہیں آیا. وسیلے کی بات ہی نہیں آئی نا. بس یہ ایک کوٹ کرو آپ، جو بھی وسیلے کی بات کرتی نا، یہ سورہ بقرہ ہی کی آیت ہے، آگے آئے گی. اذا سالک عبادی انی، میرے متعلق پوچھ رہے ہیں، میرے بندے آپ سے پوچھ رہے ہیں. سالکا آپ سے پوچھ رہے ہیں. قل انی قریب، وہ انی آیا میرے متعلق، انی آیا یقیناً، بے شک، لازمی طور پر میں بہت قریب ہوں، ہر ایک کی پکار کو سنتا ہوں. جو بھی پکارتا ہے مجھے پکار کو سنتا ہوں. اب یہاں سب کی نفی ہو گئی کہ نہیں؟ سارے جی وسیلے، سارے پیر، سارے معبودان باطل سب ختم نہیں. جی بولے سمجھتے نہیں نا. نہیں سمجھتے. وہ اللہ ہدایت دینا، اللہ ہدایت دینا، اللہ ہدایت دینا، اللہ نیک توفیق بالکل دینا، نیک نیک ہدایت دینا. دینا. اللہ کفر، شرک، بدعت سب کا خاتمہ فرمائے. اللہ ہماری توبہ قبول فرمائے. اللہ ہماری باتوں میں بھی اتنی تاثیر عطا فرمائے کہ لوگوں کو ہم قائل کر سکیں، صحیح بات بتا سکیں، ان کی اصلاح کر سکیں. اللہ ہمیں توفیق دے، ہدایت دے، صحت، تندرستی، تنومندی، اسباب عطا فرمائے. ہمارے لیے سب کو معاون مددگار بنا دے، اور انہوں بھی ہمارے پاس آ سکنا، ان کے دلوں میں بھی، ان کے قلوب میں بھی یہ شک و شبہات دور کر دے. اللہ چاہے تو دور کر دے، اور شیطان کے شر سے بچائے اللہ. آمین ثم آمین. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.